साफ अंदाज में बात कर रहा हूँ कि आज साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान को अदालत में जज के सामने गाली दी गई है। बहुत गलत हुआ है, बहुत गलत हुआ है। आप अपने दलाइल में वजन पैदा करें, आप गालियां ना दें, आप अब्यूज़ ना करें। और केस तो पिछली पेशी में ख़त्म हो चुका था। आज तो 9 बजे हम इस उम्मीद में थे कि फैसला आएगा। हम तो हाई कोर्ट में थे। आज हाई कोर्ट में मोहतरम चीफ जस्टिस साहब के सामने हमने दरख्वास्त दी कि साइफर केस जो कल लगना था और यौम तकबीर की वजह से छुट्टी दी गई। 24 साल बाद इनको छुट्टी आ गई, अच्छी बात है, यौम तकबीर हम सबका है। लेकिन ये भी सोचिए कि जिसने बम बनाया अब्दुल कदीर खान, उसका नाम तक कल ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन में, कल किसी प्रेस रिलीज में, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के ट्वीट में कहीं डॉक्टर कदीर का नाम नहीं था। हम उस वजह से आज गए कि यौम तकबीर की वजह से कल हियरिंग नहीं हो सकी, तो हमें अर्ली डेट में चीफ जस्टिस साहब ने पीर का दिन दिया। ठीक है, पीर के दिन इंशाल्लाह केस हो जाएगा। यहाँ जब पहुँचे तो एक अजब तमाशा देखा, एक तुरफा तमाशा देखा कि अदालत फैसला सुनाने की बजाय दोबारा मानेका साहब को मोहलत दे रही है। 10 मिनट की मोहलत दी और वो घंटे तक तकरीबन बोलता रहा वो आदमी। और वो ये नहीं सोच रहा था कि उस अदालत में ये हमारी बहनें और माएँ बैठी हैं, हमारी ख़वातीन बैठी हैं। लेकिन हम दोबारा ये कहते हैं, जिस तरह बैरिस्टर गौर साहब ने, उमर यूब साहब ने और शिबली साहब ने और हमारे वकला ने ये बात की है कि इंशाल्लाह, और हमारी बहन ने कमल शोज़ब साहिबा ने भी, कि हम अपना हौसला नहीं हारेंगे। मैंने अदालत में अपने वकला को भी ये बात की, हमारा काम मुकाबला करना है। हम हर फोरम पे जाएंगे, दलाइल में वजन पैदा करेंगे, हमारे पास मजबूत केस है। और एक सवाल मैं ज़रूर मानिका साहब से पूछना चाहता हूँ बसद एहतराम, क्योंकि उम्र में मुझसे बड़े हैं। आपको 5 साल बाद कैसे याद आया कि इद्दत में मसला है? जब शादी हुई थी इमरान खान वज़ीर आज़म नहीं थे, आप किसी प्रेशर में नहीं थे। और जब इमरान खान की हुकूमत ख़त्म हुई, आपको पौने 2 साल बाद ये केस कैसे याद आया? इसका मतलब है कहीं ऐसा तो नहीं है कि जब आपकी गिरफ्तारी हुई और उसके बाद कोई सॉफ्टवेयर अपडेट का मसला तो कहीं नहीं है? ऐसा तो नहीं है कि जेल में जाने के बाद कोई सॉफ्टवेयर की अपडेशन हुई है? क्योंकि अगर आपको तकलीफ थी, अगर आपको शिकायत थी, तो शादी के पहले महीने, दूसरे महीने, पहले साल, दूसरे साल, तीसरे साल, चौथे साल, 5वें साल, आखिर आपको इतने साल बाद ये कैसे याद आया? इसका मतलब है कि तमाम केसेस की तरह ये भी कंकॉक्टेड है, ये भी जेली है, ये भी साजिशी केस है, इमरान खान को अंदर रखने की कोशिश है। याद रखिए आप सब जो ये सब कर रहे हैं, उम्मत का लीडर बाहर निकलेगा, शान से निकलेगा और वापस वज़ीर आज़म पाकिस्तान में जाएगा इंशाल्लाह। वज़ीर आज़म पाकिस्तान अपने हाउस में जाएगा और वहाँ से कौम को लीड करेगा इंशाल्लाह। इद्दत वाला केस एडिशनल सेशन जज साहब की कोर्ट में था। लास्ट ऑर्डर के मुताबिक जज साहब ने 9 बजे ऑर्डर अनाउंस करने के लिए रखा था। इस केस में अपेलेंट खान साहब और बुशरा बीबी की तरफ से आर्गूमेंट्स कंप्लीट हो चुके थे। इस केस में प्रोसिक्यूशन की तरफ से भी आर्गूमेंट्स कंप्लीट हो चुके थे। आज 9 बजे इस्तदा की गई कि कुछ गुजारिशात करेंगे प्रोसिक्यूशन वाले, इसलिए केस को 10:30 बजे के लिए रखा गया। 10:30 बजे इस मरतबा फिर लास्ट टाइम की तरफ जिस तरह कोर्ट में एक मरतबा हुआ था, कंप्लेनेंट खावर मानेका खुद आया। अदालत को वो कह रहे हैं कि मुझे 10 मिनट का टाइम चाहिए। अदालत ने अपने प्रोसीडिंग रेगुलेट करने बरिस उम्मीद से कि आज ऑर्डर अनाउंस होगा, इसलिए अदालत ने उसको 10 मिनट के लिए नहीं बल्कि पूरे आधे घंटे का टाइम दिया। उसने बड़ी गैर अखलाकी गुफ्तगू कोर्ट के अंदर की है, ऐसे अल्फाज अदा किए जो हम इस कैमरे के सामने बता नहीं सकते। 11 मरतबा उसने डेम का लफ्ज़ इस्तेमाल किया, 11 मरतबा उसने हिल का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। हमने जज साहब से रिक्वेस्ट की कि प्रोसीडिंग आपने कंडक्ट करने, इतने सारे लोग आए हुए हैं, हम इंसाफ की खातिर, इस केस के आखिरी फैसले की खातिर कि आज ये कंक्लूड हो और आपकी तरफ से जजमेंट अनाउंस हो, इसके लिए हम खामोश हैं। आखिर में जज साहब पे प्रेशर डाला गया, ये एक प्री प्लान की तरह हुआ है। जज साहब को कहा गया कि ये केस आप ना सुने। इस तरीके से दरख्वास्त पहले जो आई थी वो जज साहब ने डिसमिस कर दी थी, उसके खिलाफ कंप्लेनेंट खावर मानिका हाई कोर्ट नहीं गए थे। इसलिए आज जज साहब ने ये ऑर्डर किया है
کہ میں ہائی کورٹ کو لیٹر لکھتا ہوں، آج ہی لیٹر جائے گا، ہائی کورٹ فیصلہ کرے گی کہ یہ کیس دوبارہ میں نے سننا ہے یا کسی اور جج نے سننا ہے۔ ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں یہ انصاف نہیں ہے، یہ ناانصافی ہے، یہ فنڈامنٹل اصولوں کے اور بنیادی حقوق کے منافی ہے، یہ انصاف کا قتل ہے۔ اس کے لیے انتظار کرتے رہے۔ میں نے ہم نے جج صاحب سے ریکویسٹ کی کہ آپ ججمنٹ کو سسپینڈ کر لیں، آپ سینٹنس کو سسپینڈ کر لیں۔ یہ وہ تاریخی کیس ہے جو صرف 2 دن میں کمپلیٹ ہو چکا تھا، جس میں ایویڈنس کی کراس ایگزامینیشن کی اجازت نہیں دی گئی تھی، اس میں ہمیں ایویڈنس پروڈیوس کرنے کی اجازت نہیں دی گئی ہے۔ یہ ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن، بوگس اور بیس لیس کیس ہے، لیکن جج صاحب نے آج وہ بھی سسپینڈ نہیں کیا۔ عدلیہ سے ہم بڑی امیدیں لگائے بیٹھے ہیں، عدلیہ کے آزادی کے لیے ہم کوششیں کرتے ہیں۔ اب ہماری اسلام آباد ہائی کورٹ سے استدعا ہے کہ اگر وہ لیٹر آپ کے پاس آیا ہے تو ہمارے ساتھ بھی ایسا ہوا تھا، جب کیس ایون ریکیوز بھی ہوا تو جج صاحب نے 10 بجے آرڈر کیا کہ میں ریکیوز کرتا ہوں، 2 بجے اپنا جج کے سامنے پیش ہو جائے، اور جب ہم 2 بجے جج کے سامنے پیش ہوئے وہاں درخواستیں ڈسمس ہو گئی تھی۔ یہ سارا پلی پین ہے، یہ غیر آئینی، غیر قانونی ہے، اور یہ انصاف کا قتل ہے۔ جی پلیز۔ جی شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے جس طرح کہ بیرسٹر گوہر نے آپ کو بتایا، کہ کس طرح سے آج کی جو پروسیڈنگز تھیں، کس طرح سے ہماری سائڈ نے پورا موقع دیا، ایک خاص ڈیکورم سے ہم نے بیہیو کیا، لیکن جس طرح سے خاور مانیکا نے بری زبان استعمال کی، یہ تو جو انہوں نے بات کی ہے وہ تو بہت ڈیسنٹ ورڈز ہیں، لیکن انہوں نے بڑی فحش باتیں کی، جس کو کہ کورٹ کے ڈیکورم اور جج صاحب کو اس کو روک دینا چاہیے تھا، کیونکہ جو گفتگو وہ کر رہے تھے اور جو وہ خان صاحب پہ جس طرح کی وہ باتیں کر رہے تھے وہ انتہائی اخلاق سے گری ہوئی باتیں تھیں۔ دوسری بات یہ کہ ہمیں بڑا افسوس ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ ہمیں معلوم ہے کہ اس وقت عدلیہ اپنی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے، ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ اس وقت عدالتوں پہ کافی پریشر ہے، لیکن کل جب تاریخ لکھی جائے گی تو وہی جج سرخرو ہوں گے، اور وہی جج ہوں گے جو کہ اپنی نواسوں کو، پوتوں کو اور آنے والی نسلوں کو اپنے لیے ذریعہ یا فخر بنائیں گے، یا ایک ذریعہ ایک عظیمت بنائیں گے، یا رسوائی بنائیں گے۔ اس لیے یہ بڑا اہم ہے کہ انصاف کے منصب پہ بیٹھ کر آپ کو انصاف کرنا چاہیے۔ انصاف کا مطلب یہ ہے کہ فوراً جب تک اور نظر بھی آئے انصاف ہوتا ہوا، اور یہ جو چیزیں ڈیلیئنگ ٹیکٹکس ہیں، اس سے مقصد صرف اور صرف جو پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز ہیں ان کو آگے ڈیلے کرنا تاکہ ان کی ضمانتیں نہ ہو سکیں اور ان کو ریلیف نہ مل سکے۔ آخر میں بات یہ ہے کہ دیکھیں جی، جو ملک جس صورتحال سے گزر رہا ہے، جو سیاسی عدم استحکام ہے، وہ سیاسی عدم استحکام کی ضامن صرف عدالتیں ہی ہو سکتی ہیں۔ عدالتوں پہ ایک بھاری بوجھ ہے کہ وہ انصاف کریں، اور اس ملک میں جو سیاسی بنیادوں پر بنائے ہوئے کیسز ہیں، خاص طور پہ خان صاحب پہ اور بشرا بیوی پہ، اور اگر آپ یہ دیکھیں کہ وہ لوگ جنہوں نے یہ کیس بنایا ہے، اس سے پورے پاکستان کی خواتین کی توہین ہوئی ہے۔ وہ کئی لوگ جو کہ چاہے وہ پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوں، کہیں پہ بھی بیٹھے ہوں، ان کو ایکسپوز کر دیا ہے کہ ان کی شادیوں کو بھی کسی بھی وقت اس پہ سوالات اٹھائے جا سکتے ہیں اور اس کو متنازع بنایا جا سکتا ہے۔